हेलो। हेलो जी आप बताइए कौन बोल रहा है? जी, अब्दुल्ला बात कर रहा हूँ दिल्ली से। अब्दुल्ला साहब दिल्ली से बात कर रहे हैं, किस मसलक से हैं? अहले हदीस। अहले हदीस, किस टॉपिक पर बात करना है? मुझे करना है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर पर। अच्छा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर पर या तकलीफ पे कर लो, किसी पे भी कर लो। अच्छा, तकलीद पे एक टॉपिक सुनो कोई सा भी। चलो, और एक से ही बहुत बात हो करना चुकी है, आपसे नूर हासिल नहीं है। तकलीफ पे करते हैं बात, किसी नई चीज पे। तुमने कई मौजू बदल दिए। नहीं, मैं तकलीफ पे कर लो, नूर पे कर लो, इल्म गैब पे कर लो, वसीला पे कर लो, इस्तियानत पे कर लो, किसी पे भी कर लो। सुनो, तुम सुनो, मुझे नहीं, एक टॉपिक सुन लो और एक ही टॉपिक पर फाइनल होगी बात। और अगर प्यार मोहब्बत से करेंगे तब, अगर आपने भाई प्यार मोहब्बत से ही करता हूँ मैं बात। अच्छा, चलिए तो बोलिए किस टॉपिक पर बात करेंगे? तकलीफ पे ही कर लेते हैं बात हजरत। ठीक है, तकलीफ पे बात कर लीजिए, बोलिए। जी, क्या है तकलीफ की शरई हैसियत आपके नजदीक? हमारे नजदीक तो जायज है अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो करते हैं तकलीद, हम तो हनफी है ना अल्हम्दुलिल्लाह, हम हनफी मसलक से ताल्लुक रखने वाले हैं। ठीक है, आप किसकी तकलीद करते हैं आप? नहीं, जायज है, मैं शरई हैसियत पूछा हूँ, जायज नहीं पूछा। शरई हैसियत क्या? जब हम जायज मानते हैं तो जरूरी भी मानते हैं, वाजिब है ना फिर। अच्छा, तकलीद में कई सारी चीजें आ जाएंगी, ये वाजिब भी है, सुन्नत भी है और फर्ज भी है, समझे? नहीं, मुतलकन क्या मानते हैं आप इसको? जायज मानते हैं, समझ गए? जायज तो है, वो चीज क्या है? अच्छा एक मिनट, आपके नजदीक क्या है? अब देखो, इतना मैंने बताया, अब मैं आपसे पूछ लेता हूँ, आपके नजदीक ये जायज है या नाजायज है? नहीं, मुझे तो तकलीद को समझना ही है ना मुझे नूर भाई आपसे। नहीं, देखिए, मैंने कहा कि मेरे नजदीक तकलीद जायज है, ठीक है? आप हुक्म नहीं लगा रहे हैं, एक हुक्म लगाइए, आप तीन हुक्म लगा रहे हैं। मैंने भी आपसे कुछ पूछा होगा ना, जब मैंने आपसे ये पूछा है कि आपके नजदीक तकलीद क्या है, तो जैसे मैंने बताया जायज है, वैसे आप भी बताते हैं जायज है या नाजायज। और आपके नजदीक दोनों बोलने लगे, दोनों बोल रहे हैं, तुम्हारे बस की बात नहीं है। मेरे नजदीक तकलीद हराम भी है, शिर्क भी है, बिदत भी है। अच्छा, शिर्क भी है, बिदत भी है, तो चलिए शिर्क की तारीफ कर दीजिए और इसको शिर्क साबित कर दीजिए। मेरा मौजूद तक वो नहीं है शिर्क, मेरा मौजूद तकलीद है। अरे भाई, आप कह रहे हैं शिर्क नहीं है, तो इसको जब शिर्क मानते हैं तो ये साबित करेंगे ना। आपसे ये कहूँ, आपने सुन्नत कहा है तो आप सुन्नत की तारीफ करने चले, तकलीद सुन्नत, पहले सुन्नत की तारीफ कर दो। वो सब कुछ बताएंगे इंशाल्लाह। अच्छा ये बताइए, आप अपने उलमा को मानते हैं? अरे भाई पहले यार मौजू पे तो रहे आप नूर भाई। नहीं, मौजू बदल दिया। मैं असल में लावारिस लोगों से बात नहीं करता हूँ, मैं लावारिस लोगों से बात नहीं करता हूँ, वारिस लोगों से बात करता हूँ जो किसी के भी वारिस हैं। आपने कहा अपने आपको अहले हदीस। अच्छा, अहले हदीस मजहब की एक किताब है, ठीक है? अरे यार किताब पे ना जाए, पहले नूर साहब पहले तकलीफ पे बात करें, कहने की मेरे की बात कर रहा हूँ। अच्छा एक मिनट, देखिए आप क्या है, झुनझुना क्या है, समझ नहीं आ रहा मुझको, बता ही नहीं पा रहे आप क्या है इसका हुक्म क्या है। जो नुत्फ़ा नातहक़ीक़ होते हैं उन्हें कुछ समझ में भी नहीं आता है। अपने घर का हवाला सुन लो, मैं आपके घर का हवाला देता हूँ। नहीं, मेरा अहले हदीस का कुरान और हदीस है, मेरा कुरान और हदीस है। मैं लावारिस लोगों से बात नहीं करता। मेरा घर कुरान और हदीस है, कुरान हदीस से मौलाना तकलीफ। तुम्हारा मौलाना सनाउल्लाह अभी ओ भैया छोड़ दिया आप। मुसलमानों, मैंने इससे कहा था, कुरान और हदीस क्या? तो मैंने इससे कहा कि अगर तू तरीके से बात करेगा, सही से बात करेगा तो वरना मैं बात करूंगा। अब अहले हदीस का एक बड़ा आलिम कहता है, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी कहता है कि अहले हदीस का मजहब है कि उसूल जो है वो 4 हैं, ठीक है? उसूल 4 हैं, ये तो मालूम होगा। क्या क्या है वो उसूल 4, जरा बताएं। कुरान, हदीस, इज्मा, क़यास शरई। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये कहते हैं कि उसूल जो हैं अहले हदीसों के वो 4 हैं, यानी इस्लाम के ही हैं, मगर इन्होंने तस्लीम कर लिया इस बात को। मगर अभी मैं ये साबित करूंगा इंशाअल्लाह कि जो अब्दुल्ला साहब मेरे साथ लाइन पर हैं, ये किन किन चीजों का इनकार करेंगे और किया भी है। अभी कह रहे हैं कि मैं खाली कुरान और हदीस को मानता हूँ, मगर मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी क्या कहते हैं कि कुरान
حدیث، اجماع امت اور قیاس مجتہد، اجتماع امت کا قیاس، سمجھ رہے ہیں؟ مجتہد قابل عمل لائے، سمجھے؟ سمجھ رہے ہیں؟ مجتہد کرنا کیا ہے، کہاں جا رہے ہیں امت بنیے بھائی، سن لیجیے کیا ہے. مولانا امرتسری سن لیجیے بھائی، انہوں نے واجب کہا ہے. میں واجب اور فرض کی بات نہیں کر رہا ہوں، تو واجب کہا ہے. میں اور بھی بہت کچھ بتا سکتا ہوں. میں شریعت، میں قیاس شرعی بھی جانتا ہوں، قرآن بھی جانتا ہوں. چلیے ایک اور چیز سن لیجیے، ہمارے تقلید مشہور اہل حدیث عالم محمد حسین بٹالوی لکھتے ہیں کہ 55 برس کے تجربے سے معلوم ہوا جو تقلید چھوڑ دیتے ہیں وہ گمراہ ہو جاتے ہیں. کیا ہو جاتے ہیں؟ گمراہ. جو تقلید چھوڑ دیتے ہیں. تم نے کہا کہ آپ کے نزدیک تقلید کیا ہے؟ وہ جائز نہیں ہے، ناجائز ہے، شرک ہے اور بدعت ہے اور نہ جانے تم نے کیا کیا کہا. تو اس عالم کے نزدیک، محمد حسین بٹالوی کے نزدیک تم کیا ہو؟ گمراہ ہو چکے ہو تم، محمد حسین بٹالوی کے نزدیک. آج سمجھے؟ ایک اور سنیے حوالہ. وہابیوں کو اہل حدیث نام دلانے والے محمد حسین بٹالوی صاحب لکھتے ہیں کہ غیر مجتہد کو تقلید، جب اس کا بٹن دبا دیا جاتا ہے، سنیے ہماری سنیے بھائی. تو اپنے گھر کے عالموں کا انکار کرتا ہے، اپنے گھر کے عالموں کو ہی نہیں مانتا. لاوارث میں اس لیے تیرے جیسے سے بات نہیں کرتا. تقلید مجتہد دلیل پیش کرو. مجتہد کو تقلید مجتہدین سے قرار انکاری کی گنجائش نہیں. تقلید کے جواز کے لیے حسین یہ میرے سے دلیل پکڑ رہا ہے علم سے. اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ثابت کر دیا اس نے. قرآن سے دلیل جاہل، میری بات میں تیرے گھر سے ثابت کر رہا ہوں. میرے پاس بہت کچھ ہے. تو یہ بتا دے کہ قرآن اور حدیث سے کہاں واجب ہے تقلید. ایک آیت پیش کر دے واللہ. انشاءاللہ وہ سب کروں گا انشاءاللہ. اللہ وہی کر عالم کے حوالے پیش مت کر، وہی پیش کرو کہ تقلید واجب ہے. کہاں لکھا ہے التقلید واجب علی کل مسلم؟ سن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. یہ قرآن ہے کچھ اور ہے؟ پہلے یہ بتا. آیت بھی صحیح سے نہیں پڑھی. یعلمون ہے، عین ذرا پور کر کے پڑھے. یعلمون. تیرے جیسے حرامیوں کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں، سب جانتا ہوں. اگر میں نے صحیح پکڑ کی اسی کو تو دوبارہ پڑھ دے. اسی کو تو دوبارہ میں عربی پڑھوں میری پکڑ کر. ہاں چل میری عربی پہ پکڑ کر. نہیں جو میں نے آیت پڑھی ہے وہی تو پڑھ. نہیں اس پہ چھوڑ. تو نے یعلمون پڑھا تھا نا، اس میں عین تو نے نکالا تھا پور کر کے. ارے میں کیا کہوں ڈرائیور میں ڈرائیور تیری اصلاح بھی نہ کروں. تو یعلمون پڑھ رہا ہے، حالانکہ یعلمون ہے. اچھا یعلمون پہ جھٹکا لگے گا. یعلمون کر دیا تو یعلمون پہ جھٹکا لگے گا. یہاں پر حروف قلقلہ نہیں ہے. نہیں یعلمون پہ جھٹکا لگے گا. تجھے جھٹکا لگا رہا ہے جاہل. جھٹکے نہیں، تو جو یہاں جھٹکا لگا رہا ہے یہاں حروف قلقلہ. مسلمانوں ان وہابی حرامیوں کی یہی حقیقت ہے. اور جاہلوں سے میں بات کرنا پسند بھی نہیں کرتا. جھٹکا لگا جھٹکا. مسلمانوں ایسے لوگوں سے بات کرنا بھول ہے، کیونکہ میں خود زبان کا بہت بڑا تیز ہوں اور میں کچھ کہہ دوں گا تو بہتر نہیں ہوگا. اس سے میں حرامی کی حقیقت واضح کر کے دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. اللہ حافظ.